अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ नूर जुमान। आज की इस व्लॉग में हम इसराइल ने जो यमन के ऊपर हमला किया है इसके ऊपर बात करेंगे और साथ ही पाकिस्तान में जो सैलाबी सूरत हाल है और कुछ सियासी मामला जो चल रहे हैं इसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसराइल ने जो यमन के ऊपर हमला किया है, तो इसके नतीजे में यमन का जो प्राइम मिनिस्टर था अहमद गालिब साहब और इसके साथ इसके काबीना के बहुत सारे लोग शहीद हो गए। और ये हमला उस दौरान हुआ जब अहमद गालिब जो है थे काबीना की जो मीटिंग कर रहे थे, तो इसी दौरान इसराइल ने इसके ऊपर हमला कर दिया। और बताया जाता है कि 70% काबीना के लोग भी इसमें शहीद हो गए। ये बहुत बड़ी अलमिया है, बिलखुसूसन मुसलमान हुक्मरानों के लिए, मुस्लिम ममालिक के लिए। और इसराइल ये जो है ना बिल्कुल वाज़ेह तौर पर ये बताना चाहते हैं कि हम इस खित्ते में, वस्ती एशिया में हम किसी को भी नहीं मानते। हमारा जब भी दिल चाहे हम किसी को भी टारगेट कर सकते हैं। और ये तकरीबन कई सालों से इस तरह इसराइल करते चले आ रहे हैं। इससे पहले उन्होंने ईरान के जो सबसे बड़े जो सुप्रीम लीडर था, इसको भी हेलीकॉप्टर में जो मारा गया है। इसके अलावा भी ईरान के बहुत बड़े बड़े जो साइंसदान थे, इस तरह इनके आर्मी चीफ जो सलीमानी था, इनको भी इसराइल ने बराह रास्त मार दिया। और जो बड़ी बात जो है इसमें हैरान कुन वो ये है कि अभी तक आप ना अक़वाम मुत्तहिदा को हरकत में यानी आते हुए नहीं देख सकते। इसी तरह यूरोप के जितने भी ममालिक हैं उन्होंने अपने मुंह के ऊपर अपनी पट्टी बांध दी है, क्योंकि मामला जो है वो इसराइल का है। और इसराइल जो है ये अमेरिका का बहुत नाज़नीन बच्चा है। इसराइल जो कुछ भी करता है इस खत्ते के अंदर, इस दुनिया के अंदर, इसके ऊपर कोई उंगली नहीं उठाता। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यही है कि ज़ायनिस्ट लॉबी जो है इसका अमेरिका की पॉलिटिक्स के ऊपर मुकम्मल तौर पर कंट्रोल है। और इसी वजह से इसके दिल में जब भी जो कुछ भी आता है वो खर जाते हैं। लेकिन इससे भी बड़ी बदकिस्मती हमारी ये है कि इस्लामी ममालिक जो है इसराइल को जवाब देने की बजाय, कंडम तो दूर की बात है, इसराइल को कंडेम करने की बजाय बिलखुसूसन आप सऊदी अरब को देके और पाकिस्तान को देके इसराइल को तस्लीम करने के लिए एक राह हमवार की जा रही है। मुख्तलिफ प्रोग्राम चैनल के ऊपर अब ये डिस्कशन थोड़ा थोड़ा आगे लेके आ रहे हैं ताकि इसराइल को तस्लीम करे। और ये पुराना मामला था और ये था और वो था, अब इसराइल क्या करता है और इस्लामी ममालिक क्या करते हैं, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। हालांकि इसराइल एक छोटा सा मुल्क है और एक छोटा सा टुकड़े के ऊपर उन्होंने कब्ज़ा कर लिया है और इसके इर्द गिर्द सारी इस्लामी ममालिक हैं, लेकिन इसका कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। इसकी बुनियादी वजह है कि इस्लामी ममालिक में जितनी भी हुक्मरान बैठे हुए हैं वो कठपुतलियाँ हैं। वो अमेरिका और यूरोप की उंगलियों पर नाचते हैं, वो इनको जो कुछ कहते हैं वही कर जाते हैं। और एक या दो शख्स जब लीडरान जो उभर कर सामने आते हैं तो वो इसराइल और अमेरिका बराह रास्त टारगेट कर देते हैं और इससे कोई पूछने वाला भी नहीं होता। तो ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है। और इसके साथ साथ नेतन्याहू जो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर है, अब उनका वाज़ेह तौर पर एक प्लानिंग भी है कि हम गज़ा को मुकम्मल तौर पर कंट्रोल में कर लेते हैं और फ़लस्तीनियों को निकाल लेते हैं। तो इस सिलसिले और इस ख्वाब को ताबीर करने के लिए इसराइल इतना जुल्म कर रहा है कि एवरेज के हिसाब से अगर हम देखें तो रोज़ाना के हिसाब से 100 लोग, 100 अफराद शहीद हो रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी जो है इंसानियत के साथ एक जो है एक बदतरीन सलूक है। लेकिन इनको यानी मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि इससे कोई पूछने वाला नहीं है। और इससे पूछने वाला सिर्फ इस वक्त पैदा हो सकते हैं जब इस्लामी ममालिक आपस में इत्तेहाद कर ले और जो कठपुतलिया यानी हुक्मरान बैठे हुए हैं, आवाम इनको उनके ओहदों से हटाए और अपने नुमाइंदे बिठा दे, तो फिर इसराइल का कुछ ना कुछ बिगाड़ा जा सकता है। इस तरह इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ा जा सकता और ये इस तरह जुल्म करते रहेंगे और हम इसका तमाशा देखते रहेंगे। अब दूसरी बड़ी जो डेवलपमेंट है वो पंजाब में जो सैलाब की सूरत हाल है वो अभी तक काबू में नहीं आ रहा। और पंजाब ज़राए के मुताबिक अभी
جو ہے بھارت نے جو چناب دریا ہے وہاں پر جو ہلال ڈیم ہے، سلال ڈیم سوری، وہ سلال ڈیم کے تمام دروازے کھول دیے ہیں، اور 2 دن بعد یہ یعنی منڈ مرالا سے یہ سیلاب پہنچے گا وہاں پر، اور اس کی جو ریلا ہے، اس کی جو کیوسک ہے وہ 8 لاکھ کیوسک بتایا جاتا ہے۔ تو اس سے پہلے 3 لاکھ کیوسک کے حساب سے ریلے گزرے ہیں، تو انہوں نے اتنی تباہی مچا دی۔ اگر 8 لاکھ کے حساب سے یہ کیوسک آتا ہے تو اس سے اور بھی بہت بڑی تباہی ہوگی، اور میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے سال پاکستان کے لیے بہت مشکل ہوں گے زراعت کے حوالے سے، اور اس کی جو بہت بڑی وجہ ہے، بالکل ٹھیک ہے کہ پنجاب کی جو حکومت ہے، اور بالخصوصاً جتنی بھی پاکستان میں حکومت گزری ہے، ان نے کوئی پراپر اقدام یعنی جو فلڈ کے حوالے سے وہ نہیں اٹھائے، اور آج اس کا خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں۔ اور سیلاب آنے کی جو مین ریزن ہوتے ہیں، بھارت بھی پانی چھوڑ دیتا ہے، لیکن جو انوائرمنٹل چینجز آ رہے ہیں اس کی بڑی وجہ یہ ہے، لیکن اس کا جو سب سے بڑا اور مؤثر طریقہ یہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نئے ڈیم بنائیں، زیادہ سے زیادہ ڈیم بنائیں، اور بالخصوصاً جو آزاد کشمیر کے اندر اور خیبر پختونخوا کے جو پہاڑی علاقے ہیں اس کے اوپر اگر ڈیم بنایا جائے تو اس صورتحال سے ہم اچھی طرح نمٹ بھی سکتے ہیں، اور اس پانی کو ہم بروکار بھی لا سکتے ہیں۔ لیکن چونکہ یہاں پر کچھ مستقل حکومت نہیں ہوتی اور ہر وقت ایک سیاسی خلفشہ ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے پاکستان کی نہ اکانومی آگے بڑھ رہی ہے اور نہ پاکستان ترقی کر رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے فیصلے کرنے والے لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ اب خدا کے لیے اس ریاست کے اوپر رحم کریں، اور پاکستان کی بہتر مستقبل کے لیے اپنی ضد اور انا کو چھوڑیں اور پاکستان کی بہتری کے بارے میں سوچیں، اور اگر اس کے لیے ان کو تھوڑا سا جھکنا بھی پڑا تو ان کو جھکنا بھی چاہیے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ دوسری طرف موجودہ جو پنجاب کی حکومت ہے وہ تو دعوے شاوے بہت کرتی ہے، لیکن اس کی جو مین کارکردگی ہے وہ زیرو ہے، کیونکہ اس کے جو اپنے چہیتا چینل ہے جیو نیوز، اس کے مطابق جیو نیوز کی جو رپورٹر ہے اس کے مطابق انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ پنجاب حکومت نے جو دعویٰ کیا تھا کہ ہم نے 3 لاکھ متاثرین کو یعنی پناہ دیا ہے، اور ان کو ہم نے مختلف مقامات منتقل کر کے ان کو ہم نے مستقل رہائش دے دی، یہ ٹینٹ وغیرہ دیے، لیکن جیو نیوز کو جو رپورٹر ہے وہ بتاتے ہیں کہ بالکل اس طرح نہیں ہے۔ یہ جو بات حکومت کر رہی ہے سامنے تو ہمیں نظر نہیں آتی، اگر انہوں نے کسی پوشیدہ مقام پر لوگ کو بٹھائے ہیں اس کا ہمیں پتہ نہیں، لیکن سامنے ہمیں کچھ بھی نہیں آتا، اور تھوڑا بہت جو ٹینٹ وغیرہ دیے ہیں وہ بھی واٹر پروف نہیں ہے، اس سے بھی لوگوں کو یعنی جو بارش آتی ہے یا پانی آتا ہے تو اس سے لوگوں کو بہت بڑا نقصان کا سامنا کر رہا ہے۔ تو اس وقت پاکستان کی موجودہ یہی صورتحال ہے۔ اس سے نمٹنے کے لیے میرے خیال میں پاکستانیوں کو، حکمرانوں کو دیکھنے کی بجائے ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کر اور ایک دوسرے کی ہمدردی کی بنیاد کے اوپر ایک دوسرے کا ساتھ دیں، تاکہ یہ قوم اس جو ایک ہم عذاب بھی کہہ سکتے ہیں اور ہم اپنی غفلت بھی کہہ سکتے ہیں، اس سے نکل سکیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جب تک عوام اپنی مدد آپ کے تحت ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتا، حکومت پاکستان اس کے لیے کوئی بڑا اقدام اٹھانے والا نہیں ہے، کیونکہ یہ لوگ اپنی سیر سپاٹے سے فارغ نہیں ہیں، اور دوسری بات جو ہے ان لوگوں کی اپنی اتنے اخراجات ہیں اور ان کے اپنے اتنے معاملات ہیں کہ وہ پاکستانی قوم کی طرف دیکھنا ان کا دل بھی نہیں کرتا، ٹھیک ہے۔ اور اس کی جو بڑی وجہ ہے ایک وہ یہ ہے، چونکہ یہ لوگ پام 47 کے ذریعے آئے ہوئے ہیں، پاکستانی عوام کے نمائندے اور لوگ تھے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ان کو بٹھا دیا ہے، تو اب ان لوگوں کو پتہ ہے کہ اب پاکستان میں اقتدار میں آنے کے لیے آپ کو ووٹ کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ کو بوٹ کو پالش کرنے کی ضرورت ہے، اور آپ جتنا اچھی طرح سے بوٹ پالش کر سکتے ہیں تو آپ کو اتنا ہی زیادہ اقتدار ملے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں ان حالات سے ہمیں نکلنے چاہیے۔ آج کے لیے اتنی کافی، انشاءاللہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں آپ لوگ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی، اس وقت اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ والسلام۔